तमाम नाज़रीन को दिल की गहराइयों से खुशामदीद। कुरान हदीस की रोशनी में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मकाम व मर्तबा। जब परवरदिगार ने चंद बातों में इब्राहीम की आजमाइश की तो वो उनमें पूरे उतरे। अल्लाह ने कहा कि मैं तुमको लोगों का पेशवा बनाऊंगा। उन्होंने कहा, परवरदिगार मेरी औलाद में से भी पेशवा बनाना। अल्लाह ताला ने फरमाया कि हमारा वादा जालिमों के लिए नहीं हुआ करता। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के अहकाम की तामील करते हुए बड़े बड़े काम अंजाम दिए तो अल्लाह ने आपको नबी नू इंसान का पेशवा बना दिया ताकि वो आपके नक्श कदम पर चलें और आपकी सीरत तैयबा से रहनुमाई हासिल करें। आपने अल्लाह ताला से दरख्वास्त की कि क़यादत का ये मनसब उनकी आल में बाकी रहे। आपकी दरख्वास्त कबूल हो गई और इमामत आपको देने के साथ वाज़ह कर दिया गया और हमने उनको इसहाक और याकूब बख्शे और उनकी औलाद में पैगंबरी और किताब मुकर्रर कर दी और उनको दुनिया में भी उनका सिला दिया और आखिरत में भी नेक लोगों में होंगे। और हमने उनको इसहाक और याकूब बख्शे और सबको हिदायत दी और पहले नूह को भी हिदायत दी थी और उनकी औलाद में से दाऊद और सुलेमान और अय्यूब और यूसुफ और मूसा हारून को भी। और हम नेककारों को ऐसा ही बदला दिया करते हैं। और जकरिया, यहया, ईसा और इलियास को भी। ये सब नेककार थे। और इस्माइल और यूनुस और लूत को भी और उन सबको जहाँ के लोगों पर फजीलत बख्शी थी और उनके बाप दादा औलाद और भाइयों में से बाज को भी और उनको बरगजीदा भी किया था और सीधा रास्ता भी दिखाया था। आपकी औलाद से मुराद इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल है। लूत अलैहिस्सलाम अगरचे आपके भतीजे हैं लेकिन उन्हें तगलीबन आपकी औलाद में शामिल कर लिया गया है। आयात मुबारका में लूत अलैहिस्सलाम का जिक्र होने की वजह से बाज़ उलमाए कराम ये बयान करते हैं कि मिन जुर्रियतिही, आपकी औलाद से मुराद नूह अलैहिस्सलाम की औलाद है। ताहम अक्सर उलमा ने पहला कौल अख्तियार किया है। और हमने नूह और इब्राहीम को पैगंबर बनाकर भेजा और उनकी औलाद में पैगंबरी और किताब के सिलसिले वक्तन फ़ौक्तन जारी रखा। जिस नबी पर भी कोई किताब नाजिल हुई वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद ही में से थे। ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा इनाम है और आपकी अजमत का इजहार है जिसका मुकाबला कोई और शख्सियत नहीं कर सकती। उसकी तफसील यह है कि अल्लाह ताला ने आपको दो अजीम बेटे अता फरमाए। हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम से इस्माइल अलैहिस्सलाम और हज़रत सारा अलैहिस्सलाम से इसहाक अलैहिस्सलाम। फिर हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम पैदा हुए जिन्हें इसराइल अलैहिस्सलाम भी कहा जाता है। उनकी औलाद के कबाइल को इसीलिए नबी बनी इसराइल कहा जाता है। उनमें से जो अंबिया अलैहिस्सलाम मबूस हुए उनकी तादाद बहुत ही ज़्यादा है। उनको सही तादाद सिर्फ उसी को मालूम है जिसने उन्हें नबूवत और रसालत का मनसब देकर मबूस फरमाया। बनी इसराइल के अंबिया का ये सिलसिला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर ख़त्म हुआ। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से अरब की तमाम कबाइल वजूद में आए। आपकी औलाद में से सिर्फ खातिमुन नबीयीन सैयदुल अंबिया मुरसलीन दुनिया और आखिरत में इंसानियत के लिए बाइस फ़ख्र हज़रत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम कुरैशी मक्की मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला की रहमतें दरूद और सलात सलाम हों आपकी जात अक़दस पर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मैं ऐसे मुकाम पर फाइज होऊंगा कि तमाम लोग हत्ता कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी मेरे तरफ रागिब होंगे। इस हदीस में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की अजीम मदा है जिससे जाहिर होता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दुनिया व आखिरत में सबसे अजीम शख्सियत आपकी है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु से रवायत है, उन्होंने फरमाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन और हुसैन को तकलीफ़ देने वाली एशिया से पनाह की मंदरजा झैल दुआ सिखाते थे और फरमाते थे तुम्हारे अमजद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी इसी दुआ के ज़रिए से इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम को अल्लाह की पनाह में देते थे। मैं पनाह हासिल करता हूँ अल्लाह के कामिल कलमात के साथ हर शैतान और जहरीले जानवर से और हर बुरी नुकसान देने वाली नज़र से। और जब इब्राहीम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि ऐ परवरदिगार मुझे दिखा कि तू मुर्दों को कैसे ज़िंदा करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया क्या तुमने इस बात को बावर नहीं किया। उन्होंने कहा क्यों नहीं, लेकिन मैं देखना इसलिए चाहता हूँ कि मेरा दिल इत्मीनान कामिल हासिल कर ले। अल्लाह ने फरमाया कि 4 परिंदे लेकर उनको अपनी तरफ माइल कर लो और टुकड़े टुकड़े करा दो। फिर उनका एक एक टुकड़ा हर एक पहाड़ पर रख दो। फिर उनको बुलाओ
तो वो तुम्हारे पास दौड़ते चले आएंगे। और जान रखो कि अल्लाह गालिब और साहिब हिकमत है। अल्लाह ताला ने आपकी दरख्वास्त कबूल फरमाई और हुक्म दिया कि 4 परिंदे ले लें। इस बारे में उलमाए कराम के मुख्तलिफ अक़वाल हैं कि वो कौन कौन से परिंदे थे। बहरहाल अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया कि उनके गोश्त और परों को टुकड़े टुकड़े करके सबको खूब मिला लें। फिर उस मिले जुले गोश्त के हिस्से करके हर पहाड़ पर एक हिस्सा रख दें। फिर उन्हें हुक्म दिया कि उन्हें कहें कि अल्लाह के हुक्म से आ जाओ। जब आपने उन्हें पुकारा तो हर परिंदे के जा एक दूसरे से जा मिली और हर परिंदे के पर आपस में मिलकर उससे जुड़ गए। इस तरह हर परिंदे का बदन तमाम ईजा के साथ वैसे ही बन गया जैसे वो जबा होने से पहले था। आपने अल्लाह की कुदरत का ये सारा मंजर अपनी आंखों से मिलाखता फरमाया। बुलाने पर वो परिंदे भागकर आपके पास आ गए ताकि उड़कर आने के नस्बत ज़्यादा बेहतर अंदाज से मुशाहिदा फरमा सकें। कहते हैं कि आपको हुक्म दिया गया कि परिंदों के सर अपने हाथ में पकड़े रखें। चुनांचे हर परिंदा अपने सर की तरफ आता था और वो जिस्म से उसी तरह जुड़ जाता था जैसे पहले था। वाकई अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस बात का यकीन था कि अल्लाह ताला मुर्दों को ज़िंदा करने पर कादिर है। उन्हें उसमें कोई शक नहीं था, लेकिन उन्होंने चाहा कि उस चीज़ को आँखों से देख लें ताकि उन्हें इल्म यकीन से बुलंदतर दर्जा यानी ऐनुल यकीन हासिल हो जाए। चुनांचे अल्लाह ताला ने आपकी दरख्वास्त कबूल फरमाकर उन्हें उनका मतलूबा मुशाहिदा करवा दिया। कुरान मजीद में जा बजा अल्लाह ताला ने यहूद और नसारा की ज़बरदस्त तरदीद फरमाई है, जिनका दावा ये था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उन्हीं की मजहब पर थे। अल्लाह ताला ने उनके दावे को बातिल करार देकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत और उसके असल पैरोकारों की वजाहत फरमा दी। ऐ अहले किताब, तुम इब्राहीम के बारे में क्यों झगड़ते हो? हालांकि तौरेत और इंजील उनके बाद उतरी हैं और वो पहले गुजर चुके हैं। क्या तुम अकल नहीं रखते? देखो, ऐसी बात में तुमने झगड़ा किया ही था जिसका तुम्हें कुछ इल्म था, मगर ऐसी बात क्यों झगड़ते हो जिसका तुमको कुछ भी इल्म नहीं? और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। इब्राहीम न तो यहूदी थे और न ईसाई, बल्कि सबसे बेताल्लुक़ होकर एक अल्लाह के हो रहे थे और उसी के फना बरदार थे और मुशरिकों में से न थे। इब्राहीम से कर्ब रखने वाले तो वो लोग थे जिन्होंने उनकी पैरवी की, और ये पैगंबर आखिर जमा और वो लोग हैं जो ईमान लाए हैं, और अल्लाह मोमिनों का कारसाज है। अल्लाह ताला ने यहूदी और नसारा के इस दावे की तरदीद की है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उनके मजहब और तरीके पर थे। अल्लाह ताला ने उन लोगों की जहालत और कम अक्ली वजह करते हुए फरमाया, हालांकि तौरेत और इंजील उनके बाद उतरी है, यानी वो तुम्हारे हम मजहब किस तरह हो सकते हैं जबकि तुम्हारी शरीयतें उनसे तवील मुद्दत के बाद नाजिल हुई हैं। इसलिए फरमाया कि क्या तुम अकल नहीं रखते? इब्राहीम न तो यहूदी थे और न ईसाई, बल्कि सबसे बेताल्लुक़ होकर एक अल्लाह के हो रहे थे और उसी के फरमाबरदार थे और मुशरिकों में से न थे। अल्लाह ताला ने वाज़िह फरमा दिया कि यानी अपने कसदवार इरादा के साथ अखलास पर कारबंद थे और उन्होंने समझ बूझ कर बातिल को छोड़कर हक़ की राह अख्तियार की थी, जो यहूदियत, ईसाइयत और मुशरिकाना मजहब सब के ख़िलाफ़ है, जैसा कि इरशाद इलाही है। और इब्राहीम के दीन से कौन रूगर्दानी कर सकता है बेजज उसके जो निहायत नादान हो। हमने उनको दुनिया में भी मुंतखब किया था और आखिरत में भी। वो जमरा सलाहा में होंगे। जब उनसे उनके परवरदिगार ने फरमाया कि इस्लाम ले आओ तो उन्होंने अर्ज़ की कि मैं रब्बुल आलमीन के आगे सरे अतात खम करता हूँ। और इब्राहीम ने अपने बेटों को भी इसी बात की वसीयत की, और याकूब ने भी अपने फर्जिंदों से यही कहा कि बेटा, अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन पसंद फरमाया है, सो मरना तो मुसलमान ही मरना। भला जिस वक्त याकूब वफ़ात पाने लगे तो उस वक्त मौजूद थे जब उन्होंने अपने बेटों से पूछा कि मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे? उन्होंने कहा कि आपके माबूद और आपके बाप दादा इब्राहीम और इस्माइल इसहाक के माबूद की इबादत करेंगे, जो माबूद दिखता है और हम उसी के हुक्म बरदार हैं। ये जमात गुजर चुकी, उनको उनके अमाल का बदला मिलेगा और तुमको तुम्हारे अमाल का, और जो अमल वो करते थे उनकी परस्तिश तुमसे नहीं होगी। और यहूदी और ईसाई कहते हैं कि यहूदी या ईसाई हो जाओ तो सीधे रास्ते पर लग जाओगे। ऐ पैगंबर, उनसे कह दो, बल्कि हम दीन इब्राहीम अख्तियार किए हुए हैं, जो एक अल्लाह के हो रहे थे और मुशरिकों में से न थे। मुसलमानों, कहो कि हम अल्लाह पर ईमान लाए और जो किताब हम पर उतरी है
اسی پر اور جو صحیفے ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق یعقوب اور ان کی اولاد پر نازل ہوئے ان پر، جو کتابیں موسیٰ اور عیسیٰ کو عطا ہوئیں ان پر، اور جو دوسرے پیغمبروں کو ان کے پروردگار کی طرف سے ملیں ان پر، گرجہ کہ ان سب پر ایمان لائے۔ ہم ان پیغمبروں میں سے کسی میں کچھ فرق نہیں کرتے اور ہم اسی اللہ واحد کے فرما بردار ہیں۔ سو اگر یہ لوگ بھی اسی طرح ایمان لے آئیں جس طرح تم ایمان لے آئے ہو تو ہدایت یاب ہو جائیں، اور اگر منہ پھیر لیں اور نہ مانیں تو وہ تمہارے مخالف ہیں، اور ان کے مقابلے میں تمہیں اللہ کافی ہے اور وہ خوب سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ کہہ دو کہ ہم نے اللہ کا رنگ اختیار کر لیا ہے، اور اللہ سے بہتر رنگ کس کا ہو سکتا ہے، اور ہم اسی کی عبادت کرنے والے ہیں۔ ان سے کہو کیا تم اللہ کے بارے میں ہم سے جھگڑتے ہو، حالانکہ وہی ہمارا اور تمہارا پروردگار ہے، اور ہم کو ہمارے اعمال کا بدلہ ملے گا اور تم کو تمہارے اعمال کا، اور ہم خاص اسی کی عبادت کرنے والے ہیں۔ اسے یہودی نصارہ کیا تم اس بات کے قائل ہو کہ ابراہیم علیہ اور عیسیٰ علیہ السلام اور اسحاق اور یعقوب ان کی اولاد یہودی یا عیسائی تھے؟ اے محمد ان سے کہو کہ بھلا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ، اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہے جو اللہ کی شہادت کو جو اس کے پاس کتاب موجود ہے چھپائے، اور جو کچھ لوگ تم لوگ کر رہے ہو اللہ اس سے غافل نہیں ہے۔ یہ جماعت گزر چکی، ان کو وہ ملے گا جو انہوں نے کیا، اور تم کو جو تم نے کیا، اور جو عمل وہ کرتے تھے ان کی پرستش تم سے نہیں ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں اپنے خلیل علیہ السلام کو یہودیت و نصرانیت سے بری کر دیا ہے اور واضح فرمایا کہ وہ ایک اللہ کے ہو جانے والے مسلم تھے اور ان کا مشرکین سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ ابراہیم سے قریب تر تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کی پیروی کی، ان سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے آپ کے زمانہ مبارک میں آپ کی پیروی کی، اور وہ بھی مراد ہیں جو بعد کے زمانوں میں آپ کے دین پر قائم رہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہی دین اور وہی شریعت عطا فرمائی جو خلیل علیہ السلام کو عطا فرمائی تھی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسے کامل فرما دیا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ عطا فرما دیا جو پہلے کسی نبی یا رسول کو عطا نہیں فرمایا تھا۔ کہہ دو کہ مجھے میرے پروردگار نے سیدھا راستہ دکھا دیا ہے کہ وہ ایک دین مستحکم ہے جو پیغمبر ابراہیم کا طریقہ ہے، اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھے۔ یہ بھی کہہ دو کہ میری نماز اور میری عبادت اور میرا جینا اور میرا مرنا سب اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہے، جس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھ کو اسی بات کا حکم ملا ہے اور میں سب سے اول فرما بردار ہوں۔ بے شک ابراہیم لوگوں کے امام اور اللہ کے فرما بردار تھے جو ایک طرفہ مخلص تھے اور مشرکوں میں سے نہ تھے، ان کی نعمتوں کے شکر گزار تھے۔ اللہ نے ان کو برگزیدہ کر لیا تھا اور اپنی سیدھی راہ پر چلایا تھا، اور ہم نے ان کو دنیا میں بھی خوبی دی اور آخرت میں بھی نیک لوگوں میں ہوں گے۔ پھر ہم نے تمہاری طرف وہی بھیجی کہ دین ابراہیم کی پیروی اختیار کرو جو ایک طرفہ مخلص تھے اور مشرکوں میں سے نہ تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ شریف میں تصویریں دیکھی تو اندر داخل نہیں ہوئے جب تک آپ کے حکم سے انہیں مٹا نہ دیا گیا۔ آپ نے دیکھا کہ تصویروں میں ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں میں پھال کے تیر تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہ ان تصویریں بنانے والوں کو تباہ کرے، قسم ہے اللہ کی ان حضرات نے کبھی تیروں اور جوا کھیلنے کے لیے قرار اندازی نہیں کی تھی۔ صحیح بخاری ہی کی ایک دوسری روایت میں ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں تباہ کرے، انہیں معلوم تھا کہ ہمارے بزرگ ابراہیم یا اسماعیل علیہ السلام نے کبھی تیروں سے جوا کھیلنے کے لیے یا قسمت معلوم کرنے کے لیے قرار اندازی نہیں کی تھی۔ آیت مبارکہ میں مراد ہدایت یافتہ پیشوا اور امام ہے جو نیکی کی طرف دعوت دیتا ہو، نیکی میں اس کی پیروی کی ہو، یعنی تمام حالات اور تمام حرکات و سکنات میں اللہ کے سامنے عاجزی کا اظہار کرنے والے تھے، یعنی بصیرت کے بنیاد پر اللہ کے لیے اخلاص رکھنے والے تھے۔ آپ شرک کرنے والے نہ تھے بلکہ اللہ کی نعمتوں پر تمام اجزاء کے ساتھ دل سے، زبان سے اور اعمال سے اللہ کا شکر بجا لانے والے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے لیے منتخب فرما لیا اور اپنی رسالت کے منصب کے لیے چن لیا اور انہیں اپنا خلیل بنا کر دنیا اور آخرت کی خیر عطا فرما دی۔ اور اس شخص سے کس کا دین اچھا ہو سکتا ہے جس نے اللہ کے حکم کو قبول کیا اور انہیں ککار بھی، اور ابراہیم کے دین کا پیرو بھی جو 100 مسلمان تھے، اور اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا تھا۔ اس آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی پیروی کی ترغیب دی ہے کیونکہ آپ صحیح دین پر قائم تھے اور سیدھی راہ پر گامزن تھے۔
آپ نے اللہ تعالیٰ کے تمام احکام پر عمل کیا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی اسی صفت کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا، اور ابراہیم کی خبر نہیں پہنچی جنہوں نے حق اطاعت رسالت پورا کیا، اسی لیے آپ کو اللہ نے اپنا خلیل بنایا۔ محبت کا اعلیٰ ترین مقام اور کامل ترین درجہ ہے۔ خاتم الانبیاء سید المرسلین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس مقام پر فائز تھے۔ جیسے صحیح میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مروی ہے، لوگو اللہ نے مجھے خلیل بنایا ہے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبے میں بھی ارشاد فرمایا، لوگو اگر میں زمین کے کسی فرد کو خلیل بناتا تو ابو بکر کو خلیل بناتا، لیکن تمہارا ساتھی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا خلیل ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کی ہے۔ ایک قول کے مطابق آپ کا اسم گرامی قرآن مجید کی 25 صورتوں میں 69 دفعہ آیا ہے، جن میں سے 15 مقامات صرف سورہ بقرہ میں ہے۔ اول اعظم رسول حضرت ابراہیم علیہ السلام کا شمار ان 5 الاعظم پیغمبروں میں ہوتا ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تمام انبیاء میں سے خاص طور پر نام لے کر ذکر فرمایا ہے۔ اور جب ہم نے پیغمبروں سے عہد لیا، اور تم سے اور نوح سے اور ابراہیم سے، موسیٰ سے اور مریم کے بیٹے عیسیٰ سے، اور عہد بھی ان سے پکا لیا، اس لیے تمہارے لیے دین کا وہی راستہ مقرر کیا جس کے اختیار کرنے کا نوح کو حکم دیا تھا، اور جس کی محمد ہم نے تمہاری طرف وہی بھیجی ہے، اور جس کا ابراہیم اور موسیٰ عیسیٰ کو حکم دیا تھا، وہ یہ کہ دین کو قائم رکھنا اور اس میں پھوٹ نہ ڈالنا۔ اولو العزم پیغمبروں میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ ہی سب سے افضل ہیں۔ آپ ہی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 7ویں آسمان پر اسی بیت المعمور سے ٹیک لگا کر بیٹھے دیکھا تھا، جس میں روزانہ 70,000 فرشتے داخل ہوتے ہیں، پھر دوبارہ ان کی باری کبھی نہیں آتی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کریم بن کریم بن کریم بن کریم یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا گیا کہ سب سے معزز انسان کون ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے زیادہ معززہ جو سب سے زیادہ متقی ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے عرض کیا، ہم آپ سے یہ بات نہیں پوچھ رہے ہیں۔ فرمایا، سب سے معزز انسان حضرت یوسف علیہ السلام ہیں۔ اللہ کے نبی تھے، اللہ کے نبی کے بیٹے تھے، اللہ کے نبی کے پوتے تھے، اللہ کے خلیل کے پڑپوتے تھے۔ انہوں نے عرض کیا، ہم آپ سے یہ بات نہیں پوچھ رہے ہیں۔ فرمایا، تم مجھ سے عرب کے قبائل کے بارے میں پوچھ رہے ہو؟ انہوں نے کہا، جی ہاں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو لوگ جاہلیت میں بہتر تھے وہ اسلام میں بھی بہتر ہیں جب دین کی سمجھ حاصل کر لیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لوگ قبروں سے بے لباس اور غیر مختون اٹھیں گے۔ سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا، پھر نبی علیہ السلام نے یہ آیت تلاوت فرمائی، جس طرح ہم نے کائنات کو پہلے پیدا کیا اسی طرح دوبارہ پیدا کریں گے۔ اسی ابجیت کی وجہ سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کا حضرت محمد علیہ السلام سے مطالعہ کا افضل ہونا لازمی نہیں آتا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود کی جو ابجیت حاصل ہے وہ زیادہ عظیم ہے۔ اس پر پہلے پچھلے تمام انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر رشک کریں گے۔ جہاں تک حضرت انس بن مالک رضی اللہ سے مروی ہے، اس حدیث کا تعلق ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے تمام مخلوقات میں سے افضل ترین، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا، وہ تو ابراہیم علیہ السلام تھے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اپنے جدا امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں کثر نفسی کا اظہار ہے۔ یہ ایسے ہی ہیں جیسے آپ کا یہ فرمان ہے، انبیاء کو ایک دوسرے پر فضیلت نہ دو، اور فرمایا، مجھے موسیٰ علیہ السلام پر فضیلت نہ دو، کیونکہ قیامت کے دن لوگ بے ہوش ہو جائیں گے، پھر سب سے پہلے میں ہوش میں آؤں گا تو دیکھوں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام عرش کا پایہ پکڑے ہوئے ہیں، معلوم نہیں وہ مجھ سے پہلے ہوش میں آ گئے یا انہیں طور کی بے ہوشی کا بدلہ دیا گیا۔ اور حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم مروی ان تمام متواتر احادیث کے خلاف نہیں جن سے ثابت ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن تمام نبی آدم کے سردار ہوں گے۔ اسی طرح حضرت ابی بن کعب رضی اللہ سے مروی حدیث بھی اس کے خلاف نہیں ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، میں نے تیسری دعا کو اس دن کے لیے ملتوی کر دیا جن تمام لوگ حتیٰ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی میرے قرب کے خواہشمند ہوں گے۔
کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت محمد علیہ السلام کے بعد سب سے افضل رسول ہیں، اس لیے نمازی کو حکم دیا گیا ہے کہ تہجد میں آپ علیہ السلام پر درود پڑھتے رہیں۔ الفاظ میں غلطی ہو تو معاف کیجیے گا، پلیز سبسکرائب